अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना इलियास और यूएस की खसूसी ट्रांसमिशन में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। और इस वक्त जिस घड़ी का हमें इंतज़ार था फाइनली वो स्टार्ट हो गई है। बहुत सी जो स्टेट्स हैं उनमें पोलिंग का आगाज़ हो गया है। वोटर्स बड़ी तादाद में बाहर आ चुके हैं। अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक ये बताया गया है कि तकरीबन 40 मिलियन जो वोटर्स हैं जिनकी पहले प्री पोलिंग हुई थी उन्होंने वोट कास्ट कर दिए हैं। 120 मिलियन लोगों ने वोट कास्ट करने हैं, लेकिन अभी भी बहुत से वोटर ऐसे हैं जो तकरीबन 40 से 50 मिलियन के दरमियान हैं जिन्होंने अभी तक वोट कास्ट नहीं किए हैं, और बहुत से उनमें से ऐसे हैं जो अनरजिस्टर्ड वोटर हैं। इस सवाल से कुछ बात करेंगे कि इस वक्त वहाँ पर क्या ट्रेंड देखने में आ रहा है। लेकिन बताया ये जा रहा है कि अभी जो मुकाबला है वो एज टू एज है ना। हिलरी आगे हैं, अगर आगे भी हैं तो वो 1-2 पॉइंट से आगे हैं, ज़्यादा हमें मार्जिन नज़र नहीं आ रहा। फिर वही बात आती है जो सारा फैसला होगा वो स्विंग स्टेट्स के ऊपर होगा। देखते हैं कि वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है। यूएस से भी हम अपने जो रिपोर्टर्स वहाँ पर मौजूद हैं उन्हें लेंगे लाइन पर, उनसे जानेंगे इस वक्त क्या सूरत हाल है। लेकिन वापस आते हैं हम स्टूडियो में, मैं आपको बताऊंगी कि आज का जो हमारा पैनल है वो कौन कौन है। हमारे साथ जनाब मौजूद हैं डॉक्टर फारूक हसनात साहब, रिनाउंड एनालिस्ट हैं, टीचर भी हैं, और उनके साथ बैठे हैं सलमान आबिद साहब, बहुत गहरी नज़र रखते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स पे भी और नेशनल अफेयर्स पे भी, और अंजुम रशीद साहब से तो आप सब लोग ही वाकिफ़ हैं, वो भी ही इज़ वन ऑफ रिनाउंड एनालिस्ट ऑल्सो। सबसे पहले मैं आगाज़ करूँगी फारूक हसनात साहब, आप अभी बता भी रहे थे कि आप काफ़ी देख रहे थे कि इंटरनेशनल मीडिया में इस वक्त क्या चल रहा है, तो आपको इस वक्त जो ट्रेंड है वो क्या नज़र आ रहा है? हु इज़ हेडिंग एक्चुअली? जी, ट्रेंड उसका इस तरह होता है, एक तो पॉपुलर वोट है, यानी कि ओवरऑल लोग जो हैं वो किसके हक में है। दूसरा है इलेक्ट्रल वोट, चूँकि अमेरिकन जो सिस्टम है वो इलेक्ट्रल वोट के ऊपर डिपेंड करेगा कि कौन जीता है। अगर हम थोड़ा सा पीछे चले जाएं, अल गोर के इलेक्शन जब हुआ जॉर्ज डब्ल्यू बुश से, तो पॉपुलर वोटों में अल गोर जीते थे, लेकिन जो इलेक्ट्रल वोट थे उसमें जॉर्ज डब्ल्यू बुश जीते थे। यहाँ पे भी ये हिलरी थोड़ी सी आगे हैं पॉपुलर वोट में, लेकिन देखना ये है कि जो की स्टेट्स हैं जो आपने भी उसका जिक्र किया, जिस तरह फ्लोरिडा है, ओहायो है, नॉर्थ कैरोलिना है, वर्जीनिया है, और इस तरह के 1-2 स्टेट्स हैं, वहाँ पे क्या पोजीशन बनती है। इसलिए कि अगर हिलरी फ्लोरिडा ले जाएं, चूँकि कल रात को सदर ओबामा के साथ वो वहीं थी, वो ले जाएं, ओहायो तो मुश्किल लग रहा है, वहाँ पे वो जीत नहीं रही, नॉर्थ कैरोलिना ले जाएं और वर्जीनिया ले जाएं तो फिर उनकी पोजीशन, और पेंसिल्वेनिया ले जाएं फिर उनकी पोजीशन काफ़ी मजबूत हो जाती है, इलेक्टोरल कॉलेज जो बनता है। तो अगर उनमें से 1-2 स्टेट्स वो हार जाएं तो फिर सिचुएशन कुछ और हो जाएगी, चाहे वो 3-4 पॉइंट्स आगे ही क्यों ना हो। एक बात मैं यहाँ पे एंड में कहूँगा कि देखिए, जो ईमेल्स का मसला आया था वो हल हो चुका है। इस तरह के FBI के डायरेक्टर ने कह दिया कि उसमें कुछ भी नहीं हमें मिला, उससे जो उनको डैमेज, हमें नहीं पता कितना डैमेज हुआ है, और जो अर्ली वोटिंग थी उसमें कितना हुआ है। न्यूज़पेपर में खबरें कुछ और आ रही थी, वो कह रहे थे कि इंक्वायरी करेंगे लेकिन अभी नहीं करेंगे क्योंकि इसकी सारे स्कैंडल की वजह से उनकी कैंपेन को ना बहुत डैमेज हुआ है, तो उन्होंने कहा इसकी इंक्वायरी की जाएगी लेकिन बाद में की जाएगी। लेकिन खैर मैं यहाँ जल्दी से बात कर दूं, जी प्लीज। ये इंक्वायरी नहीं थी, ये एक्चुअली FBI के डायरेक्टर ने खत लिखा था कांग्रेस को कि दे शुड टेक अप द हियरिंग्स, क्योंकि वहाँ पे हियरिंग्स होती हैं, उसके लिए किया था, इंक्वायरी सच नहीं थी। अच्छा जी, सलमान साहब, देखिए मैं इसी बात को आगे बढ़ाता हूँ। देखिए इसमें टाइमिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। पहले आपने ईमेल जारी की, ईमेल का इशू निकाला, और उससे फिर एक जो है ना डैमेज हुआ हिलरी को, और फिर आप देखिए कि इलेक्शन की कैंपेन खत्म होने से ठीक 2 दिन पहले आप उसको क्लियरेंस देते हैं। सो मैं ये समझता हूँ कि ये भी टाइमिंग, जिसने भी ये फैसला किया वो भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा कि किसने क्यों शुरू किया और फिर क्यों खत्म किया। एक तो कॉन्टेक्स्ट ही है। दूसरी बात ये कि जैसे आप कह रही थी, बुनियादी तौर पे देखिए अब इलेक्शन इस वक्त जिस तरह से बन गया है उसमें कुछ स्टेट्स तो ऐसी हैं ना जहां पे हमें नजर आ रहा है कि डेमोक्रेट्स हमेशा से डोमिनेट करते हैं, और कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जहां हमें लगता है कि रिपब्लिकन हमेशा से डोमिनेट करते हैं। लेकिन यहां अब पार्टियों से ज्यादा कुछ इंडिविजुअल्स भी मैटर करते हैं ना। जो इस वक्त हिलरी है और जो ट्रंप है, उनकी अपनी शख्सियत भी है, उनका अपना भी, उनको भी पसंद और नापसंद के तौर पर देखा जा रहा है। सो मुझे लग ये रहा है कि जिससे देखना ये होगा कि जो टर्न आउट है कम अज कम, मुझे लगता है कि वो एक बड़ा कलीदी किरदार अदा करेगा। देखिए अगर वोटर बहुत ज्यादा निकल के बाहर आते हैं तो मैं समझता हूं कि अभी तक की वैसे क्या सूरत हाल है, वोटर्स आ रहे हैं बाहर? अभी तो शुरू हुआ है ना जी प्रोसेस जिन स्टेट्स में। अभी अब जाके आपको मिड में जाके पता चलेगा कि दोपहर के बाद कि इस वक्त क्या सिचुएशन निकल के आती है। दूसरा जो बड़ा फैक्टर था वो मैंने आपको कल भी कहा था, एक स्या फार्म का होगा। हमें वो देखना है कि डेमोक्रेट्स के हक में और हिलरी के कॉन्टेक्स्ट में वो कितने बाहर निकलते हैं, क्योंकि वहां उसकी मैंने जितनी रिपोर्ट्स पढ़ी है वहां वो फ्रस्ट्रेशन तो मौजूद है। तो ये चीजें हमें नजर आ रहा है कि जो सिनेरियो बन रहा है उसमें बहरहाल लोगों ने अभी पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया है और तेजी इसमें आई है वोटिंग के अंदर। फिर आप ये देखिए जो हिंदू कम्युनिटी है वहां पर, और जिस अंदाज से उन्होंने, ट्रंप ने उनको मोबिलाइज किया, हिंदू कम्युनिटी को मंदिर में गए, और जो इंडियन लॉबी वहां पर उसमें इंगेज हुई। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है, देखिए डेमोक्रेट्स भी बहुत ज्यादा इंगेज है इंडिया के साथ, और अपने आप को कहते हैं कि जी हमारा एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और ट्रंप भी उसी कॉन्टेक्स्ट में लगे हुए हैं।
تو دونوں کینڈیڈیٹس کا جھکاؤ جو ہے وہ بھارت کے ساتھ ایک اسٹریٹجک کے طور پر موجود ہے. تو یہ اس وقت کوشش ہو رہی ہے کہ ہم ان ووٹروں کو بھی موبلائز کر سکیں, خاص طور پہ جو انڈین کانٹیکس وہاں پہ آئے ہوئے ہیں, کیونکہ پاکستانی ووٹر ہے خاص طور پہ. اب انجم صاحب, جی انجم صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ علینا, میرا امریکی انتخابات کے حوالے سے میرے دو رشتے ہیں. ایک تو میں پاکستانی ہوں, دوسرا میں مسلمان ہوں, کیونکہ یہاں پہ 90% سے زیادہ مسلمان ہیں. اچھا, مسلمانوں کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو مسلمان تو ٹرمپ کو کسی صورت ووٹ نہیں دیں گے, اور ٹرمپ کا جیتنا جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے بہت شدید نقصان دہ ہے, اس لیے کہ ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ مسلم جو ہیں وہ امریکہ میں جو رہتے ہیں وہ امریکہ کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے. اور دوسرا ہے پاکستان. اب پاکستان کے حوالے سے جو میرے ایشو ہیں, ایک تو ہمارا نیوکلیر بام ہے, اور پھر ہمارے اسٹریٹجک بام ہے کہ ہم نے چھوٹے بام بھی بنا لیے ہیں, اور دوسرا حوالہ میرا افغانستان کے ساتھ تعلقات ہیں, اور جو امریکہ کے ساتھ جس کا رشتہ بنتا ہے, اور تیسرا پاکستان کے اندر ٹیررزم ہے. اچھا, اب یہ جو تینوں حوالے ہیں کہ ہمارا نیوکلیر بام کے بارے میں ہلری کا پوائنٹ آف ویو اور ٹرمپ کے پوائنٹ آف ویو میں کوئی فرق نہیں آئے گا. اور آپ دیکھیں ریپبلکن کا بھی ہمارے ایٹم بم کے بارے میں وہی پوائنٹ آف ویو ہے, پچھلی پوری ہسٹری دیکھ لیں, اور ڈیموکریٹس کا بھی آپ کے پاس ہی ہے حل ہے. دوسرا ہے افغان پالیسی کے حوالے سے. افغان پالیسی کے حوالے سے بھی بش کا بھی وہی پوائنٹ آف ویو تھا جو آج. اچھا, ایک اور چیز میں یہاں پر ضرور کہنا چاہوں گی, یہ جو ہلری کی ای میل والی بات آئی ہے نا, اس سے پہلے جو بہت سی سٹیٹس کے اندر الیکشنز ہو گئے ہیں, اس کے بعد یہ سکینڈل آیا تھا. پہلے الیکشنز کرائے گئے اور اس کے بعد یہ سکینڈل جو ہے وہ منظر عام پر آیا تھا, جس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بعد میں لے تو آئے وہ سکینڈل, آپ نے ہائی لائٹ تو کر دیا, لیکن جب ضرورت تھی تب آپ نے لائے نہیں ہے. پہلے وہاں پہ ووٹنگ ہو چکی ہوئی تھی. سلمان صاحب, یہ تو وہی والا حال ہے جو یہاں پر ہوتا ہے. میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ ٹائمنگ جس نے بھی فیصلہ کیا اس کی ای میل کو لانے کا اور آخر میں کلیئرنس سرٹیفکیٹ دینے کا, اس کو آپس میں جوڑنے کی ضرورت, دیکھیے اس کو جوڑنے کی ضرورت ہے. اس کا فائدہ ایک سطح کے اوپر ٹرمپ نے بھی اٹھایا ہے. جس وقت وہ ای میل آئی تو آپ نے دیکھا کہ انہوں نے اس کو کافی سکینڈلائز کیا, لیکن جیسے ہی وہ اب واپس گیا ہے تو پھر واپس اس کو بوسٹ اپ ملا ہے ہلری کو. لیکن میرا خیال ہے کہ امریکہ میں اس طرح کی سازشیں جو ہے وہ پاکستان میں تو ہوتی ہیں. امریکہ میں الیکشن, دنیا بھر میں سازشیں ہوتی ہیں. غلط کہہ رہے ہیں. ہمارے ہاں الیکشن کے اندر جو دھاندلیاں ہوتی ہیں وہ امریکہ میں دھاندلیاں نہیں ہوتی. ہمارے ہاں جو ہمارا کینڈیڈیٹ بے ایمانیاں کرتا ہے وہ اس طرح وہاں پر نہیں ہوتا. فرق ہوتا ہے, فرق ہی ہوگا نا, لیکن دھاندلی تو ایسی دھاندلی نہیں کہ ڈبہ اٹھا کے لے جاؤ یا کوئی سازش کر دو یا کوئی مقدمہ درج کرا دو یا قتل بنا دو. جو بش کا آخری الیکشن تھا اس میں جس طرح سے ہوا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے نا معاملہ. 250 سال ہو گئے ہیں ان کو الیکشن لڑتے ہوئے, وہ ہم سے انہوں نے ادارے بنائے ہیں. آپ کے یہاں آج بھی ادارے نہیں ہیں, ان کے یہاں پولیٹیکل پارٹیز ہیں. آپ کو پتا کہ آپ کے پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہی نہیں. مسلم لیگ نون جو ہے اس نے پچھلے 5 سال میں ایک بھی سینٹرل کمیٹی کا اجلاس نہیں کیا, مطلب پارٹی نے فنکشن ہی نہیں کیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں سیاسی جماعتیں افراد کا نام ہے, امریکہ میں اور یورپ میں سیاسی جماعتیں سیاسی جماعتوں کا نام. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ای میل کے ایشو کو کسی سیاسی تنائی میں نہ دیکھیں, آخر اس کے کوئی بیک گراؤنڈ ہوگا نا جس نے بھی وہ ای میل نکالی ہے اور اب جیسے انہوں نے فیصلہ واپس لیا ہے, دونوں کا آپس میں تانا بنا تو ہوگا. ایسی سازش نہیں ہو سکتی. مجھے ایک بات بتائیں, مجھے بتائیں جو گرین پارٹی ہے اس کی جو خاتون نومینی ہے اس کا کیا نام ہے؟ کس کی؟ انجم صاحب, جو تیسری پارٹی ہے گرین پارٹی, وہ بھی ایک پارٹی وہاں پہ موجود کہتے ہیں نا. آپ کہتے ہیں کہ پارٹیاں ہیں وہاں پہ بڑا اس کو کیا جاتا ہے, وہاں پہ بھی یہی حال ہے. لوگوں کو جیسے یہاں پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا پتہ ہے, اندر بھی نہیں آنے دیا, وہ بھی خاتون ہے ہلری کی طرح. ایسا نہیں ہے بھائی. آپ انگلینڈ میں دیکھیں کہ ابھی جو ہے وہ ایک پرائم منسٹر تھا, اس نے ریزائن کیا, دوسرا پرائم منسٹر آ گیا, یہ چلے جائے گا, تیسرا آ جائے گا. وہاں میٹر نہیں کرتا. ہر الیکشن میں نیا کینڈیڈیٹ آتا ہے اور کسی کے ابا جی کی پراپرٹی نہیں ہے. یہاں تو جاگیر ہے, یہاں تو عمران خان ہے آج تو عمران خان کا نام تحریک انصاف ہے, نواز شریف ہے تو نواز شریف کا نام مسلم لیگ نون ہے. یا اچھا ان کی تو آپ نیچے دیکھیں کہ نیچے جو ادارے ہیں نا, سینٹرل کمیٹی, ورکنگ کمیٹی موجود ہی نہیں ہے, اور عہدیدار موجود ہی نہیں ہے. جو ہے ان کا کوئی فنکشن ہی نہیں ہے. یہاں نہ سیاسی جماعتیں بننے دیتے ہیں, نہ یہاں نیب کو بننے دیتے ہیں, نہ ایف آئی یو کو بننے دیتے ہیں. ایون ہماری عدالتیں پورے ادارے نہیں بن سکے. کمپیریزن کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم کریں کہ امریکہ کے ساتھ وہ کمپیریزن کریں. میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے امریکہ میں ٹھیک ہے, جیسا انجم صاحب نے کہا ہے کہ ادارے بنے ہوئے ہیں, ان کا آئین ہے, اس کے اوپر وہ چلتے رہے ہیں, لیکن اب یہ لگ رہا ہے کہ وہاں پہ بھی تھوڑی سی خلاف ورزی ہو رہی ہے. پتہ میں آپ کو مثال دوں,
सुप्रीम कोर्ट का जज जो जगह खाली हुई थी वो ओबामा ने 6 महीने से नॉमिनेट किया हुआ है। जो रिपब्लिकन सेनेट है वो उसकी हेयरिंग्स ही नहीं कर रहे और वो कह रहे हैं हम हेयरिंग नहीं करेंगे जब तक नया सदर नहीं आएगा। यानी उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है उसमें उन्होंने रुकावट डाली है। तो अब ये देखना ये है कि इस इलेक्शंस के बाद एक असल में बहस होगी कि जो सदर आता है क्या वो सिस्टम को फिर से वापस लाता है और जो फाउंडिंग फादर्स ने सोचा था या उनके वैल्यू सिस्टम है वहाँ जज का क्राइटेरिया देखें। और फारूक हसनात साहब, आप इतने बड़े प्रोफेसर हैं, आपको सब पता है कि कभी आपने पाकिस्तान पे गौर किया है कि पाकिस्तान में जब जज कैसे लगाया जाता है? एक चीफ जस्टिस नॉमिनेट करता है, वही पास करता है और उसके आगे कोई रुकावट ही नहीं है। देखिए ना, अब फर्द वाहिद जो है उसके पास इतने अख्तियार, मतलब इंडक्शन की कोई मेरिट ही नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ जो जज बनता है उसकी कोई मेरिट तय नहीं है, उसका कोई प्रिंसिपल तय नहीं है, सिर्फ चीफ जस्टिस साहब जो है वो नॉमिनेट करते हैं। हमने इस इलेक्शन में देखा है अलीना के खास तौर पे जिस किस्म के इश्यूज निकल के आए हैं और जिस किस्म की स्कैंडलाइजेशन हुई है, जिस किस्म के इल्जाम तराशियां लगी हैं, ब्लेम गेम हुआ है, ये कैंपेन जो है ना हमें बड़ी मुख्तलिफ लगी है माजी के इलेक्शन के अंदर। तो जो बात अभी डॉक्टर फारूक साहब भी कह रहे थे कि गिरावट तो आई है कहीं ना कहीं लेवल के ऊपर। मतलब देखिए ना, इस कैंपेन के अंदर जो इश्यूज डिस्कस होने चाहिए थे वो आपको नजर नहीं आए, वो आपको उस तरह से नजर नहीं आ रहे जिस तरह से। लेकिन वो उनके इश्यूज हैं जो रियल अमेरिकन हैं, वो उनके इश्यूज हैं, वो एड्रेस हुए हैं। हाँ, उसमें फॉरेन पॉलिसी जो है वो बिल्कुल इशू जो आप कह रहे हैं उस पर डिस्कस नहीं हुआ। लेकिन जो रियल अमेरिकन है ना, जो नेटिव अमेरिकन है, वो कहते हैं जो इस वक्त इश्यूज जो डिस्कस हुए हैं वो मेन इशू है। लेकिन फिलहाल वक्त हुआ नाज़रीन एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। यूएस की खसूसी ट्रांसमिशन में एक दफ़ा फिर हम आपके साथ हैं। आखिरी हद तक, आखिरी लम्हे तक हम आपको आगाह करते रहेंगे, अपडेट करते रहेंगे कि वहाँ पर इस वक्त क्या सूरत हाल है। जैसे कि मैंने एक दफ़ा भी पहले भी बताया था कि बहुत सी स्टेट्स के अंदर पोलिंग हो चुकी है, बहुत सी स्टेट्स में पोलिंग हो रही है। और अभी एक कुछ जो खबरें हैं वो पास आ रही हैं, वो ये हैं कि जनाब पेंसिल्वेनिया, ओहायो और टेक्सास में जो डोनाल्ड ट्रंप हैं ही इज़ हेडिंग। तो एक बहुत बड़ी बात है, यानी कि बहुत से लोग ये कह रहे थे डॉक्टर साहब कि जो हिलरी साहिबा हैं वो आगे जा सकती हैं, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है वो कुछ कहीं और किसी और की तरफ ही जा रही है। टेक्सास में तो ये अंडरस्टैंडेबल है, इंडियाना में भी इनफैक्ट टेक्सास में तो इंडियाना भी रिपब्लिकन स्टेट। बात असल में आ गई है ओहायो के ऊपर। लेकिन जो हमने फिगर्स लेटेस्ट देखे थे वो यही देखे थे कि ओहायो उन्होंने दे दिया था ट्रंप को, लेकिन उसके बावजूद हिलरी आगे थी। अगर वो पेंसिल्वेनिया, फ्लोरिडा, नॉर्थ कैरोलिना, वर्जीनिया ये जीत जाएं तो फिर वो उनके वोट पूरे इलेक्टोरल कॉलेज में नहीं होते। तो इसलिए दैट्स अ डन थिंग, उसमें कोई ऐसी सरप्राइज की बात नहीं है। इलेक्शन में अमूमी तौर पे वही वोटर मैटर करता है ना जो बिल्कुल आखिर तक चुप रहता है और उसके बारे में पता नहीं चल रहा था वो किसके साथ है। अब लास्ट मोमेंट पे उसका निकलना और जाके वोट डालना वो मैं समझता हूँ कि बड़ा मैटर करेगा। वो देखेंगे उसका झुकाव किस तरफ होता है। मुझे बताएं, वहाँ पे मैं देखती हूँ कि पाकिस्तान वाली हाल है जो यहाँ पर है। फिर मुझे पता है कि अंजुम साहब मुझसे खफा भी होंगे, एतराज भी करेंगे। वो ये अभी 50 से 60 मिलियन वोटर्स ऐसे हैं जो कि आपके उसमें आते नहीं, आपके सिस्टम में आते नहीं, अनरजिस्टर्ड वोटर है। मतलब उनकी भी तो कोई से है ना, फिर वो बारी मैंडेट वाली बात हो जाती है। और इस दफा तो टर्न आउट भी इतना ज्यादा नहीं रहा। अच्छा, इस दफा एक बड़ा इंटरेस्टिंग फिगर ये है कि पिछला जो इलेक्शन था 2012 का, उसमें मुसलमान वोटर थे वो 5 लाख, और इस दफा मुसलमान वोटर 10 लाख से ज्यादा हो गए। और आप देखेंगे कि ये वोटर जो है जो अपने मुल्कों में, पाकिस्तान में होता है तो ये 40% भी बाहर नहीं निकलता, लेकिन अमेरिका में देखिएगा कि ये 80% बाहर निकलेगा और ये वोट डालेगा और डलवाएगा और एफर्ट करेगा। इसकी वजह जो है वो ट्रंप का जो है वो गैर जिम्मेदाराना, यहाँ से मुसलमान निकलेंगे, वहां से वो अफ्रीकन्स निकलेंगे। उसकी एक वजह एक और भी होती है। देखिए जो भी जहां पे भी मिनॉरिटीज वोटर होंगे ना, जिनकी वोट की तादाद कम होती है, वो अपनी मोबिलाइजेशन ज्यादा करते हैं। एक हमेशा से ट्रेंड रहा है कि जहां लोग कम होंगे वो वजह से नहीं, कम वजह से वैसे बता रहा हूं, ये थ्रेट किया है ट्रंप ने। मैं आपसे इत्तेफाक करता हूं कि ट्रंप का फैक्टर भी शामिल है, लेकिन मैं साथ साथ कह रहा हूं कि जहां वो मिनॉरिटीज के होंगे ना वोटर, तादाद कम होगी, आपकी बात ठीक है, ये उसने थ्रेट किया और थ्रेट की वजह से टर्नआउट ज्यादा रहा। अच्छा, मैं छोटी सी वजाहत कर दूं जी आपकी बात की। आपने रजिस्टर्ड वोटर की बात की है ना, तो एक्चुअली रजिस्टर्ड वोटर हम उनको कहते हैं कि या वो डेमोक्रेटिक रजिस्टर्ड वोटर्स हैं या वो रिपब्लिकन। तो बहुत तो बाकी जो है इसका मतलब नहीं है वो डिसफ्रेंचाइज हो गए हैं। इसका मतलब है कि उन्होंने किसी बड़ी पार्टी के साथ अपनी कमिट नहीं किया, एफिलिएशन नहीं लगाई, लेकिन उनको हम रजिस्टर्ड वोटर्स कहते हैं। अच्छा, अब हिलरी जो है वो पाकिस्तान के बारे में एक तो ठीक है कि वो ट्रंप और उनका पॉइंट ऑफ व्यू एक होगा, लेकिन हिलरी जब पाकिस्तान आई थी तो उन्होंने एक बात की थी
کہ جس طرح سے افغانستان میں پچھلی دفعہ جو ہے وہ چیزوں کو چھوڑ کے بھاگ گئے تھے، اس دفعہ وہ نہیں بھاگیں گے. تو وہ اب ہلری کے آنے کے بعد یہ ایشورٹی ہے کہ افغانستان میں ہم سے جو پاکستان کی افغانستان کے بارے میں پالیسی ہے اس پہ تو ان کے اعتراضات موجود ہیں، لیکن وہ خاصی ہیومن ہے، انسان کافی ہے. لیکن اس پہ ایک اور چیز دیکھنی ہوگی کہ جو افغانستان کے بارے میں جو پالیسی پچھلے 8 سال سے اختیار کی ہے ڈیموکریٹس نے، اوباما نے، خود ہلری بھی اس کا حصہ رہی ہیں، اس نے کس حد تک نتائج دیے ہیں. ایک یہ بھی تک سوال کرنے ہوگی نا کہ جب ہم یار یہ چھوٹی بات ہے، چھوٹی بات انہوں نے کہا ہم افغانستان سے فوجوں کو نکال رہے ہیں، انہوں نے نکال لی. اب فوجوں کو نکالنا خود ایک بہت بڑا سنبھالا برا حال ہے، ان سے سنبھالا نہیں جا رہا اور افغانستان کو زیادہ حد تک اس وقت قبضے میں ہے طالبان کی. جو ماڈل انہوں نے وہاں پہ انٹروڈیوس کروایا حامد کرزئی کا اور عبداللہ کا، وہ اس طرح سے وائبلٹی نظر نہیں آئی. پھر جو طالبان کے ساتھ انگیجمنٹ کرنی تھی وہ بھی ہمیں اس طرح سے نظر نہیں آئی. اب آپ دیکھیں کہ یہ جو حامد کرزئی کا اور عبداللہ کا اور اشرف غنی کا جو بھی ماڈل ہے، یہ ماڈل امریکہ کا ماڈل نہیں ہے. ذرا آپ اس کو 48 ملکوں کا ماڈل ہے، اس میں یورپ سارا شامل ہے، پاکستان بھی شامل ہے، ٹرکی شامل ہے اور بے شمار ممالک شامل ہے. یہ تو ساری دنیا نے مل کے ایفرٹ کی جو الیکشن ہوا، افغانستان کے اندر بہتری آئے. جب الیکشن ہوا اور الیکشن کے نتیجے آئے تو ڈاکٹر اشرف غنی صاحب نے لیڈ کر لی. اس کے بعد جب عبداللہ کو جا کے جان کیری نے ان کو انگیج کیا اور ایک نیا فارمولہ لے کے آئے جس میں ان کو چیف ایگزیکٹو کا عہدہ دے دیا، ان کو انہوں نے صدر بنا دیا. تو اس فارمولے کے نتیجہ بھی تو ہمیں وہ جو افغان طالبان کا ڈیفیسٹ تھا وہ تو ہمیں مسلسل بڑھتا ہوا نظر آیا نا، وہ تو کم نہیں ہوا. آپ سمجھتے ہیں کہ عبداللہ اور اشرف غنی آپس میں لڑ جاتے تو افغانستان بہتر ہو جاتا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ جو سیٹ اپ انہوں نے بنایا وہ بھی میں کہہ رہا ہوں اس کا نتیجہ نہیں دے سکا. میں تو صرف یہ کہہ رہا ہوں یہ جو سیٹ اپ بنایا ہے میرا خیال یہ بیسٹ سیٹ اپ ہے کہ عبداللہ ایک الگ پولیٹیکل طاقت ہے، اشرف غنی ایک الگ پولیٹیکل، اور دونوں ایک دوسرے کو مان نہیں رہے اور دونوں عزت کر رہے ہیں، ایک جگہ عزت کر رہے ہیں سر، دونوں ایک دوسرے کو. اس میں سنیں، اس میں تیسرا فریق بھی ہے، اس میں تیسرا فریق بھی ہے. ایک طرف عبداللہ، ایک طرف اشرف غنی اور تیسری طرف افغان انٹیلیجنس ایجنسی. تینوں کے مسئلے آپس میں بالکل جڑے ہوئے ہیں. سر جہاں عبداللہ ہے وہاں پہ افغان ہمارے لیے ایجنسی ہے. یہ بات کریں نا آپ سے. اس میں ہم تو اس بات کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے جو ہے ہلری اور ٹرمپ میں کوئی اتنا بڑا فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے، ریولیوشن آ جائے گا. بڑا فرق نہیں. میں یہ کہوں گا کہ جب صاحب نے جو کہا ہے کہ فرق نہیں پڑے گا کیونکہ ایک ریئلزم بھی ہوتا ہے. یعنی آپ دیکھتے ہیں ایکچولی سچویشن کیا ہے، آپ کی کیپیسٹی کیا ہے، آپ نے فوج کے ساتھ بھی مشورہ کرتے ہیں، آپ سینٹ بھی ہے، بغیر سینٹ کے آپ نہیں کوئی ایکشن لے سکتے، اور بغیر ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو کے وہ پیسے نہیں ریلیز کریں گے کیونکہ فائنینشیل ان کی پاورز ہیں. تو وہ سارے مل جل کے ہی کریں گے. اور میں بالکل بلیو کرتا ہوں کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. فرق اگر پڑے گا تو وہ پڑے گا کہ گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے، اس کے مطابق وہ اپنی بہت سے لوگ یہ مانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک فرق پڑے گا، ایک فرق یہ پڑے گا کہ پاکستان کی جو مڈل کلاس ہے اور وہ ساری خواب دیکھتی ہے کہ اس کے بچے جو ہیں وہ یورپ میں پڑھیں یا امریکہ میں پڑھیں. تو اگر ٹرمپ آتا ہے تو مڈل کلاس کے خواب تو ڈیمیج ہوں گے. اپر مڈل کلاس نہیں مڈل کلاس اپر مڈل کلاس اس کی تو اوقات نہیں. اپر مڈل کلاس تو پیسے دے کے داخلہ لے لیتے ہیں. یہ جو امریکہ جانے میں اسکالرشپ پہ یا بینک لون لے کے جانا جو ہے یہ مڈل کلاس کا کام ہے. اور مڈل کلاس جو ہے اس کے لیے ٹرمپ نے رستے جو ہے مشکل کر دیے ہیں. اور اگر ہلری آتی ہے تو مڈل کلاس مشکل کر دی ہے. ابھی تو اس نے پالیسی کوئی نہیں بتائی ہے. وہ تو آپ نے ووٹرز کو گین کرنا ہوتا ہے نا، ان کو انگیج کرنا ہوتا ہے. ٹرمپ نے تو بہت واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ امریکہ میں رہنے والے مسلمان امریکہ کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہیں. اب پرابلم یہ اس کے اوپر امینڈ بھی کیا، تھوڑا سافٹ بھی ہوا. آخری 15-20 دن کی کیمپین دیکھیں تو پھر ٹرمپ نے وہ باتیں دوبارہ دہرائی نہیں ہے. بیٹر نہیں کرتی بات. نہیں لیکن سر میٹر کرتی ہے. ان کو لگا کہ اس کا ریئیکشن آیا، ان کو لگا اس کا ریئیکشن آیا ہے اپنی جگہ، اس نے واپس نہیں لیا. لیکن خضر خان جو آئیکن ہے مسلمانوں کے امریکہ میں، وہ دھڑلے کے ساتھ نکلے ہیں ہلری کے ساتھ. کل بھی میں آج بھی پڑھا تھا، انہوں نے جلسے کیے ہیں، جلوس کیے ہیں، مسلمانوں کو موٹیویٹ کیے ہیں. میں ایک بات جلدی سے کہوں گا، جو آپ دونوں ہمارے پینل کے حضرات وہ بات کر رہے تھے. دیکھیے جب تک ہلری نے اس کو بہت بری طرح نہ ہرایا، ٹرمپ نے اپنا ایک فالوئنگ وہاں پہ بنا دی اور ایک مائنڈ سیٹ بھی اس نے وہاں پہ بنا دیا. اور بالکل آئی اگری کہ مسلمانوں کے وہ بالکل خلاف. وہاں پہ مسلمان بچے جو ہمارے ہیں دے ان ٹربل ایکچولی. وہ اسکول جاتے ہیں، ان کو آوازیں لگ رہی ہیں کہ ٹیررسٹ، فرینڈ آف اسامہ بن لادن. وہ بہت مشکل میں ہے وہاں پہ، سارے مسلمان ہیں. تو وہ تو پہلے بھی ہوتا ہے. نہیں ایسا پہلے نہیں تھا، پہلے بھی ہوتا ہے ایسا نہیں تھا. تو یہ مطلب ہے اس نے کہنے کا مقصد ہے دی اینڈ کہ اس نے ایک کلچر جو بنا دیا ہے، اس کے دیکھیے فالوئنگ تو ہے نا، یہ تو ماننا پڑے گا. اتنا وہ قریب آ گیا. لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ٹرمپ ابھی آیا نا، ٹرمپ سے پہلے بھی مسلمانوں کے بارے میں جو ایک رد عمل وہاں پہ پایا جاتا ہے پورے یورپ میں اور باہر کی دنیا میں، جو ٹیررزم کے حوالے سے، ایکسٹریمزم کے حوالے سے، وہ تو پہلے سے بہت سے لوگ کہتے
कहते हैं वो तो हिलरी जो पहले है ना, से वो मौजूद है ना, खवातीन जो उसमें होते हैं ना, शिद्दत पैदा की है उसने ट्रंप ने, लेकिन वो चीज तो मैं पहले से चाहूंगी मौजूद अंजुम थी। साहब अब इसका जवाब दें, लेकिन हमारे साथ इस वक्त ऑन साइड साहब भी मौजूद है, उन्हें भी शामिल करते हैं गुफ्तगू में। जी ऑन साहब, आपने सुना है कि इस वक्त जो डिस्कशन चल रही है, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा जो अपनी डिस्कशन है उसको किसी दूसरी तरफ लेके जाना चाहूंगी। मुझे ये बताइएगा कि बहुत से लोग ये मानते हैं कि जो हिलरी है वो एक्सप्लॉइट कर रही है बीइंग अ वुमन, यानी कि वो एक खातून होने का कार्ड खेल रही है। डू यू एग्री ऑन इट? अच्छा, बिल्कुल उसको ज़रूरत नहीं है। जो अमेरिका है उसकी जो नाम्स हैं, जो वैल्यूज़ हैं डेमोक्रेसी की, ये सारे बड़े सीनियर लोग और मुझसे बेहतर जानते हैं। इसमें अब देखिए इतनी देर लग गई एक खातून को प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बनने के लिए, और उसको अगर वो कर रही है जिसको हम कहते हैं पॉजिटिवली किसी चीज़ को डिस्क्रिमिनेशन, तो उसका हक है, उसको करना चाहिए। कि कब से हम कह रहे हैं कि 2 सदियों से अमेरिकन डेमोक्रेटिक सिस्टम चल रहा है, और अब आके खातून पहली दफ़ा बनी है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। जो ये सारी डिबेट हो रही है, जो डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकन सोसाइटी को जो नुकसान पहुंचाया, चाहे वो जीते या हारे, उससे अब फर्क नहीं पड़ेगा। उसने जो करना था वो एक बड़ी इंक्लूसिव सोसाइटी है। मैं वहां से 2010 से जा रहा हूं बार बार, और मैंने वहां पे एक आर्टिकल भी लिखा था कि अगर मुसलमानों के लिए कोई सबसे अच्छा मुल्क है तो वो अमेरिका है। जिस तरह की वहां पे आपको सिविल लिबर्टीज हैं, वहां पे आप हर चीज कर सकते हैं जिसमें आप वायलेंस ना लेके, उसके अलावा की वजह से वो हर सिविल चीज लिबर्टी करने वहां की- पर नहीं रही है सर। आप ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि वो सिविल लिबर्टी यहाँ पर नहीं रहे हैं? आप पॉलिटिशियन बहुत सी मैं ये चीजें कह कहने देते की हैं। कोशिश कर रहा हूं कि वो जो इंक्लूसिव सोसाइटी थी जिसमें की तरफ डॉक्टर असनाद साहब इशारा कर रहे थे, अब वो एक्सक्लूसिव सोसाइटी बनती जा रही है। वहां पे अब लोगों को, अब देखें जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप के और उसके बहुत सारे हामी हैं, वो जीतेगा या हारेगा बहुत थोड़े मार्जिन से, अगर वो हारेगा तो हारेगा, जिसका मतलब है कि बहुत सारे लोग हैं जो उसकी सारी की सारी चीजों को बाय कर रहे हैं। एक पूरी पॉलिटिकल क्लास, जिस तरह यहाँ पे पीटीआई को कहा जाता है कि पूरी की पूरी मिडिल क्लास पॉलिटिकल क्लास को उसने पॉलिटिक्स के मेन दायरे में लाया है। तो उसने भी यही किया। अगर ट्रंप इलेक्शन हारता है तो उसका जो एंटी मुस्लिम जो वोटर है उसको धचका लगेगा और वो मॉरली और इखलाकी तौर पर बैकफुट पे जाएगा और शिकस्त तस्लीम करेगा। और रिएक्ट भी कर सकता है। नहीं, रिएक्ट नहीं करेगा, कर सकता है ना, शिकस्त होगी ना, पीछे हट शिकस्त हो सकती है, लेकिन शिकस्त में भी रिएक्शन नहीं होता है। रिएक्ट तो करेगा वो, लेकिन यह है कि हिलरी के जीतने से जो एंटी मुस्लिम वोट है उसको बहुत नुकसान होगा और वो इखलाकी तौर पे दब जाएगा, और जो है उसकी जो मॉरल डोमिनेशन है वो खत्म हो जाएगी और दुनिया कहेगी कि भाई तुम गलत हो और अमेरिका की मेजॉरिटी तुम्हारे साथ नहीं है, लेकिन एक बात मेजॉरिटी मुसलमानों के साथ है। लेकिन अंजुम साहब एक बात को नजरअंदाज ना करें, ये पहला इलेक्शन है जिसमें ट्रंप ये कह रहे हैं कि वो पहले नतीजा देखेंगे, बाद में बताएंगे वो कबूल करते हैं या नहीं करते हैं, तो इसलिए वो रिएक्शन की गुंजाइश उसमें मौजूद है। एक बात, और जो बात डॉक्टर फारूक असनाद साहब ने की है, मैं समझता हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हिलरी की बर्तरी जो है बड़ी वाज़ेह नहीं होगी ना, और वो कम मार्जिन से जीतती है, तो फिर वो मैं समझता हूं कि उनके लिए और मुश्किलात पैदा होंगी। ये ज़हन में रखिएगा, मार्जिन ज्यादा होना चाहिए। हिलरी एक वोट से भी जीती तो जीतने वाला जो जीतने वाला ही ट्रंप होता की है। पॉलिसीज है उनको झटका लगेगा, उनको डिफीट होगी, उनकी शिकस्त होगी और शिकस्त की वजह से वो इखलाकी लेकिन तौर पर पीछे हटेंगे। ये थ्योरी हम देते रहे, ये हम थ्योरी देते रहे हैं एक्सट्रीमिज्म के कॉन्टेक्स्ट में भी। आपको याद है कि एक्सट्रीमिज्म के तौर पर भी जितनी चीजें अमेरिका ने किया उसका रिएक्शन दुनिया में अंदर हुआ है। आप उस रिएक्शन को इतना आसानी से इग्नोर ना करें कि वो शिकस्त खा गए इसलिए वो खत्म हो गए। तालिबान के बारे में मुझे बताइए ना, कितने अरसे से आप तालिबान को मारने की कोशिश कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं आपको नजर भी आ रहे हैं, क्योंकि हमेशा से एक रिएक्शन की एक एंटी रिएक्शन होता है। इसलिए जब आप एक चीज करेंगे, लेकिन ये तो बेसिकली एस्टेब्लिशमेंट होती है ना, आइदर इट्स ट्रंप और आइदर, जैसे कि पहले अंजुम साहब ने भी बात की थी, आइदर इट्स ट्रंप और हिलरी क्लिंटन। बात तो ये कि एस्टेब्लिशमेंट ने उनसे करवाना क्या है, जब करवाना उन्होंने है तो ट्रंप आ जाए कुछ हो जाए। तो आपने खुद ही तो कहा था कि बेसिकली यहाँ पर एक बंदे की हुकूमत नहीं होती है, पूरी जमात की हुकूमत होती है। एस्टेब्लिशमेंट की जरूरत नहीं है, किसी जर्नैल की जरूरत नहीं है कि वो प्रेसिडेंट के बारे में कोई बात करे या उसको डायरेक्शन दे। लेकिन आप उस एस्टेब्लिशमेंट के रोल को मिनिमाइज नहीं कर सकते। लेकिन एक बात याद रखिए, आप उस एस्टेब्लिशमेंट के रोल को मिनिमाइज नहीं कर सकते। डिसीजन मेकिंग में कहीं ना कहीं वो मैटर भी करते हैं, और रोल तो चपरासी के रोल को भी ठीक है ना। तो ये तो मैं कह रहा हूं, आप उसकी ना कहना कि वो बिल्कुल आउट हो जाएंगे। इलेक्टेड सॉवरेंटी जो है वो वहां पे है, इलेक्टेड आदमी ताकतवर आदमी है। लेकिन अंजय साहब, आप वो क्या करेंगे कि अगर फॉर एग्जांपल हिलरी जीत जाए लेकिन सेनेट में और हाउस में रिपब्लिकन्स अपनी मेजॉरिटी मेंटेन करते हैं, वो भी एक इशू है, बहुत इंपॉर्टेंट इशू। असनाद साहब, मैं तो अमेरिका अभी गया नहीं, लेकिन जो अमेरिका से खबरें आई हैं वो ये कह रहे हैं कि इन इलेक्शन में जो है सेनेट के इलेक्शन भी होंगे तो सेनेट में जो है वो डेमोक्रेट शायद एक आध वोट बैलेंस कर लेंगे, बेहतर हो जाएंगे। अभी जो पोजीशन है इससे बराबर में आ जाएंगे, और डेमोक्रेट अगर हिलरी जीती है तो फिर डेमोक्रेट भी जीतेंगे और एक बेहतर पोजीशन में आ जाएंगे। अच्छा, अगर हिलरी जीती है, डेमोक्रेट्स की बात करें आप अंजुम साहब, मुझे दोबारा हाँ,
آپ کہیں کہ سینٹ میں اگر وہ ہو گیا تو ان کے لیے ایزی ہوگا کہ آگے وہ اپنی پالیسیز کو لے کے چل سکیں. سینٹ کے میں الیکشن ہو رہے ہیں نا, ہاں، بالکل. 1/3 سارے فی الحال وقت ہوا ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کا. اسٹے ود اس. یو ایس کی الیکشن کی ٹرانسمیشن جاری ہے اور پاکستان اسٹوڈیو سے میں آپ کے ساتھ موجود ہوں اور ہمارے ساتھ بہت ہی ریناؤنڈ پینل اینالسٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. خیر یہاں پر میں ایک سوال کرنا چاہوں گی, جو آپ کی کیمپین ہوتی ہے اس میں فائنینسنگ ہوتی ہے. اوباما کے اوپر ایک کانٹروورسی چل رہی ہے کہ تقریباً 527 آرگنائزیشن تھی جس نے ان کو فنڈ کیا, اور وہ جو فنڈ ہے وہ ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ کس نے کون کہاں سے آیا. ایک لمیٹیشنز ہوتی ہیں, تھوڑا اس بارے میں بتائیے گا کہ وہاں پر بھی ایسے ہی ہوتا ہے. یہاں پہ 10 لاکھ اور 15 لاکھ سے اوپر کروڑوں میں چلی جاتی ہے بات, تو وہاں پر بھی ایسے ہی ہوتا ہے پھر؟ تو وہاں تو کروڑوں میں نہیں, وہاں تو بلینز میں ہوتی ہے بات. تو پھر وہ جو اتنی سپر پیکس ہوتی ہیں, کمیٹیز ہوتی ہیں. دیکھیں پاکستان کے امریکہ کے حساب سے اوباما ایک مڈل کلاس کا آدمی تھا, رادر لوور مڈل کلاس شاید میں بڑا لفظ کہہ دیا, مڈل کلاس کا آدمی تھا. ایک لیکچرر اور ایک انٹلیکچوئل اور ایک سوچنے والا اور ایک لکھنے والا آدمی, اور وہ امریکہ کا پریزیڈنٹ بنا, اور وہ تھا بھی جو ہے وہ میجورٹی کالا تھا, کالے تو میجورٹی میں وہاں نہیں ہے, اور وہ تو دنیا کے لیے ایک ماڈل ہے. اچھا پھر یہ کہ وہ کوئی پیسے والا آدمی نہیں تھا, لیکن یہ کہ امریکن الیکشن جو ہے, امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ دنیا کا طاقتور ترین شخص ہوتا ہے. امریکی بات ہے وہ بھی کنٹروورشل ہے نا, وہ بتا ہی نہیں رہا کہ اس کو ڈونیشن کہاں سے ملے. ڈاکٹر حسنات صاحب بھی تو پتہ ہی نہیں چل رہا, مثلا اس کے اوپر کیس بھی چل رہا ہے, اس کے اوپر ہیئرنگ بھی ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب پورا امریکی معاشرہ جو ہے وہ 2 سیاسی جماعتوں میں عمومی طور پر بٹا ہے, 2 بڑی سیاسی جماعتوں میں, اور وہ سارے کے سارے جو ہے فنڈ کرتے ہیں. اور سیاسی جماعتیں جو ہے وہ کوئی دارالامان نہیں ہوتے, سیاسی جماعتیں تو لوگوں کے انٹریسیبل ڈونیشن کی بات کر رہے ہیں. میں انٹریسیبل ڈونیشن کی میں ڈونیشن کے بارے میں بات کر. دیکھیے ایک زمانے میں تو فری فال ہوتا تھا کہ جو مرضی جیسے مرضی ڈونیشن لے لے. پھر کچھ سال ہوئے, 15-20 سال ہوئے, امریکہ کا ایک قانون آیا جس میں انہوں نے ریسٹرکشن رکھ دی تھی کہ اس سے زیادہ آپ پیسے نہیں لے سکتے. لیکن ہوتا یہ تھا کہ اگر کوئی بہت امیر ڈونر ہے تو وہ مختلف ناموں سے یا مختلف ریویو سے وہ بھی کر رہا تھا. اس دفعہ یہ ہوا ہے کہ دونوں کینڈیڈیٹس کی یہ کوشش تھی کہ ہمیں پبلک فنڈ کرے. اور دو ہلری کے اوپر یہ الزام لگا رہا تھا ٹرمپ کہ یہ بگ منی جس کو کہتے ہیں, وہاں سے وہ کارپوریشن سے وہ پیسے لے رہے تھے. لیکن انہوں نے بھی اپنی جو کیمپین شروع کی وہ یہی تھی کہ $10, $12, $20, $25 اور بھی الزام آ رہا تھا کہ انہوں نے بیٹی کی جو شادی کی ہے اس کے اندر بھی انہوں نے کہیں سے ڈونیشنز اور کوئی وہ جس قسم کی چیزیں یوز کی ہیں اس کے اوپر فاؤنڈیشن ہے اس کے حوالے سے نہیں وہ بھی. لیکن تو کوشچن یہ نہیں ہے الزام کا, کوشچن یہ ہے کہ وہاں کا لیگل سسٹم ان ایکٹ ہے, ان ایکشن ہے. آپ اس کو اگر الزام تو نہیں ہوتا نا, جیسے ہماری طرح الزام لگا دیا, پھر اس کے پروسیکیوشن ہوتی ہے, باقاعدہ مقدمہ دائر ہوتا ہے, پھر آپ اس کو کیس سناتے ہیں. تو سلمان صاحب بڑی آئیڈیل سچویشن ہے وہاں پہ, مجھے تو یہ لگ رہا ہے دونوں کی بات سن کے مثلا میرے پاس تو کیس ہے. دیکھیے جو فائنانسنگ ہے نا وہ اس وقت جو خاص طور پہ کارپوریٹ پالیٹکس بن گئی ہے دنیا میں, اس میں ایک بڑا میجر ایشو بن گیا ہے. اب یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور انجم بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں وہاں کے ٹرانسپیرنسی کے سسٹم تو موجود ہے. اچھا اب وہ ٹرانسپیرنسی کا سسٹم جو ہے چیزوں کو ہر چیز کو ڈاکومنٹ کرے گا نا, اگر وہ چیزیں کہیں ڈاکومنٹ نہیں ہے اور کہیں کوشچن اٹھ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے ڈاؤٹس تو کریٹ ہو رہے ہیں. اب ان ڈاؤٹس کو ایڈریس کرنے کے لیے جو بات فاروق صاحب نے کی ہے کہ وہ انسٹیٹیوشن موجود ہے, اگر کسی کے پاس کوئی ایلیگیشن ہے تو آپ ان انسٹیٹیوشن سے جا کے ریلیف لے سکتے ہیں. لیکن یہ کہنا کہ وہاں پہ 100% ٹرانسپیرنسی ہے ان چیزوں کے بارے میں کم از کم. لیکن ایک بات دیکھیں کہ پاکستانی پرائم منسٹر کا بھائی جو ہے وہ چیف منسٹر ہے, پاکستانی پرائم منسٹر کا جو ہے وہ سمدھی جو ہے وہ ڈپٹی پرائم منسٹر ہے. مطلب آپ سارے آپ یہاں پہ میرٹ کی بجائے اقربا پروری کرتے ہیں. یہ کمپیریزن بنتا ہی پرائم منسٹر کی بیٹی جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ عہدے پہ ہے, پرائم منسٹر کا بھتیجا جو نہیں, لیکن آپ اوباما کا بھائی جو ہے اس کو ویزا نہیں ملا, اس کو انہوں نے شہریت نہیں دی. اچھا کبھی کسی نے سنا کہ اوباما نے اپنے چاچے کو لگا دیا, مامے کو لگا دیا, سمدھی کو لگا دیا, بیٹی کے شوہر کو لگا دیا؟ بھائی بات یہ ہے کہ وہاں پر میرٹ ہے, ہاں ایک ایبسولوٹ میرٹ کائنات کی وہ الگ بات ہے, لیکن وہاں پہ ادارے ہیں, وہاں پہ میرٹ ہے, وہاں پہ ڈیموکریسی ہے, اور وہاں پہ جو الیکٹڈ بندہ ہے وہ ساورن ہے اور واقعی وہ ایماندار ہے. اوباما پہ کسی نے الزام لگایا کہ اس نے جو ہے وہ میں نے مان لیا وہ ایماندار ہے. اون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اون مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ یہ آپ وہاں پر جاتے بھی رہتے ہیں, اور مجھے بتائیے گا وہاں پہ ڈسکشنز چل رہی ہیں کچھ اس طرح کی کہ اوباما کے کچھ انٹریسیبل ڈونیشنز ہیں, کچھ ایسی بات ہے اگر بتا سکیں آپ تو؟ یہ علینا یہ بالکل جو ساری بات ہو رہی ہے بالکل یہ لیجیٹیمیٹ ہے وہاں پہ, اور پوری دنیا میں جہاں پہ فنکشنل ڈیموکریسیز ہیں, آپ کو جتنی پولیٹیکل پارٹی فری فال نہیں ہوتا کہیں پہ بھی پولیٹیکل, اور یہ دنیا کا سب سے مہنگا آپریشن الیکشن ہونے جا رہے ہیں. اگر ہم
दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी की बात करें तो दुनिया का सबसे महंगा इलेक्शन भी यही होता है। और अभी इंडिया में हुआ था इलेक्शन जिसमें मोदी साहब को बहुत सारे पैसे जो है ना इसी तरह दिए गए थे। और ये पूरा लेजिटिमेट है। हमारे यहाँ पे जो अंजुम साहब बात करें तो उसमें एक चीज ये भी है कि मुझे नहीं याद मैंने कोई आखिरी दफा किसी पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन के लिए कोई पैसे दिए हों। तो फिर जिसके पास पैसे होंगे वो आएगा और वो सारे का सारा उस पर कब्जा कर लेगा। जिस तरह हम देख रहे हैं कि हमारी पॉलिटिकल एलीट भी वही है जो कि फाइनेंशियल एलीट है, जिनके पास पैसे हैं। क्योंकि आपके अंदर अभी एक वो जो पॉलिटिकल प्रोसेस है उस पर कोई बात नहीं कर रहा, ये लेजिटिमेट है। जो सबसे अहम बात है बिल्कुल ओबामा पे जो है वो जो बहुत सारे अनट्रेसेबल हैं, क्योंकि जिस तरह डॉक्टर सनात साहब कह रहे थे वहां पे एक टैप है कि आप एक बंदा या एक जो कारपोरेशन है वो ओबामा को $100 या $500 से ज्यादा डोनेशन नहीं दे सकते। फिर आपने लोगों को ढूंढना होता है जिनके नाम पे आप डोनेशन देखते हैं। तो वही अभी तक ट्रेस हो रहे हैं। जब ट्रेस होंगे, फंड करती हैं, जो पूरा जो इलेक्शन होता है उसे डाइवर्ट करती हैं, उसके ऊपर बड़ी बहस भी होती है, वो फिर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है सलमान साहब, अगर आप बता सके, रोशनी डाल सके, वो किसकी बात की जाती है फिर? देखिए मैं आपसे फिर ये कह रहा हूं कि देखिए आप जिस तरह की चीजों को देख रहे हैं, मैं अंजुम साहब ने भी जो बात की मैं कह रहा हूं इंस्टीट्यूशन मौजूद है, लेकिन आप ये देखें कि कहीं ना कहीं वो ग्रे एरिया आ गए हैं जहां पे जो फाइनेंसिंग है, मतलब देखिए ना जो बड़े बड़े मेजर इंटरेस्ट ग्रुप्स हैं जब वो पैसा देते हैं तो अपने खास इंटरेस्ट को देते हैं ना, उनका अपना इंटरेस्ट है, उसने उसको प्रोटेक्ट करना है। अब वो जो इंटरेस्ट है वो देखना होगा कि वो कितना प्रो अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट में जा रहा है और कितना उसको आगे लेके जा रहे हैं। आप देखिए वहां पे पाबंदी है पैसे देने की, पाकिस्तान में पाबंदी है कि आप नेशनल असेंबली का इलेक्शन जो है वो 15 लाख से ज्यादा नहीं कर सकते। आपने अभी अलीम खान का और आजादी का इलेक्शन देख लिया हमने, 15 लाख की बजाय 1500 जो है 150 करोड़ लगे होंगे, लेकिन 1.5 बिलियन से ज्यादा पैसे जो आपको बैनरों में और फ्लेक्सेस में और कैंपेन में नजर आए। तो यहाँ पर वहां पर इदारे हैं और अगर वहां पर कोई वॉयलेशन होती है लेकिन पकड़ भी है। लेकिन ट्रम्प जो है वहां पे भी सॉरी डॉक्टर साहब वहां पे भी पैसे की लिमिट तो है ना, लेकिन वहां पे भी जो जितना पैसा खर्च हो रहा है अंजुम साहब वो वायलेट तो हो रहा है। आप उसको कैसे कह सकते हैं वायलेशन नहीं हो रही? उन्होंने कॉम बनाई है, उन्होंने इदारे बनाए, लेकिन गलतियां भी तो माने ना यार, उसमें गलतियां भी तो हो रही है। लेकिन ट्रम्प ने दोनों को देता था फंडिंग, उसे ओपनली कहा है, मैं रिपब्लिकन को भी देता था और डेमोक्रेट्स को भी देता था। तो ये भी ऐसी भी सिचुएशन आपको मिलती है वहां पे। लेकिन मैं आखिर में एक बात देखिए, डेमोक्रेसी जो है ये परफेक्ट नहीं है लेकिन इट इज द बेस्ट सिस्टम। तो वो जब परफेक्ट इंसान जहां पे होंगे वहां कोई चीज परफेक्ट तो हो नहीं सकती, लेकिन बेस्ट है। इससे अच्छा कोई निजाम दुनिया में नहीं है। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूं कि लॉस बनाए गए हैं कि इलेक्शंस के अंदर कितने पैसे खर्च कर सकते हैं, कितने नहीं कर सकते, हर पार्टीज के हवाले से भी, हर कैंडिडेट के हवाले से भी। लेकिन अब हम देख रहे हैं दुनिया में जो कॉर्पोरेट डेमोक्रेसी जो चल रही है इस वक्त, उसमें उसकी वायलेशन है और सब जगह पर इसकी वायलेशन हो रही है, किसी एक जगह की बात नहीं है। दुनिया में अब जहां भी इलेक्शन हो रहा है वो एक महंगा तरीन इलेक्शन बनता जा रहा है और उसकी वजह यह है कि उसके अंदर इन्वेस्टर आ गए। लेकिन अंजुम साहब के मानने को कह रहे हैं बहुत अच्छी जगह है, जगह वहां पे ऐसा कुछ नहीं हो रहा। देखिए अगर गरीब मुल्क होगा तो वहां पर सस्ता इलेक्शन होगा, अमीर मुल्क होगा वहां पे महंगा इलेक्शन होगा। हम हिलरी और ट्रम्प की बात कर रहे थे, आप लॉस चेंज कर देना, फिर आप लॉस चेंज करें कि इसके अंदर इतने पैसे, इसकी लिमिट नहीं होनी चाहिए। नहीं, वहां पे मैं वही आपसे कह रहा हूं कि हमारे यहाँ लॉज हैं, नहीं वहां पे भी लॉज है ना। अच्छा, वहां पे लॉज पर किसी सूरत किसी हद तक अमल दरामद होता है, वहां पे इदारे हैं, हमारे यहाँ अफराद हैं, हमारे यहाँ जो है वो मेरिट नहीं है, हमारे यहाँ जो है वो रिश्तेदारी की बुनियाद पर, दोस्ती की बुनियाद पर, वफादारी की बुनियाद पर फैसले होते हैं। वहां पर ईमानदारी की बुनियाद पर और मेरिट की बुनियाद पर फैसले होते हैं। वो हमसे एक कदम आगे, हमें भी जाना है। पाकिस्तान को अगर आपने आगे बढ़ाना है तो यहाँ मेरिट लानी पड़ेगी। पाकिस्तान को अगर आपने बनाना है तो यहाँ इदारे बनाने पड़ेंगे, यहाँ सियासी जमातें बनानी पड़ेंगी। कितनी दिलचस्प बात है कि अंजुम साहब जो बात कर रहे हैं आज उसी अमेरिका के बारे में आप दुनिया से जरा परसेप्शन कराएं और एक रेफरेंडम कराएं और वोट लें तो लोगों के कितने नेगेटिव परसेप्शन है अबाउट अमेरिका, वो तो मौजूद है सारा का सारा। मैडम नसीम ज़हरा साहब हमारे साथ वॉशिंगटन डीसी से मौजूद है, उन्हीं से जानते हैं कि वहां पर क्या हालात हैं। जी मैम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सुबह यहाँ 6 बजे से वोटिंग शुरू है, कहीं कहीं जगह तो 5 बजे इन्होंने पोल्स खोल दिए हैं। वर्जीनिया में अभी हम देख रहे थे, वर्जीनिया में जिस तरह से लाइन बनी हुई थी एक पोलिंग स्टेशन पे, कहा यह जा रहा है कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि हालांकि पिछले कुछ दिनों में ये कहा जा रहा है कि लोग डिसइंटरेस्टेड हैं, लोग दोनों ही कैंडिडेट से डिसअपॉइंटेड हैं, लेकिन फिर भी कहीं कहीं कह रहे हैं जी 80% टर्न आउट होगा। और ये अंजुम साहब की जो अभी मैं बात सुन रही थी, आपने जब मुझे इन किया है कि लोग अमेरिका के बारे में कितनी उनके नेगेटिव व्यू है, आप तो लोगों के बारे में बात करें। आपको बताएं कि आज सुबह से जहां भी आप सुने एनालिसिस, तो इनका पूरा मीडिया कह रहा है कि हाँ जी, लोगों का ये ख्याल है कि
واشنگٹن میں ایک ہینڈ گرینیڈ پھینکنے کی ضرورت ہے کیونکہ لوگ تنگ ہیں اسٹیبلشمنٹ سے. اور جہاں تک ٹرمپ پہنچے ہیں ان کا کہتے ہیں, لوگوں کا کہنا ہے کہ اس کی ایک وجہ یہی ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی ووٹ کر کے ہم انہیں بھیج دیتے ہیں لیکن وہ کرتے ہی نہیں جو ہمیں چاہتے ہیں, تو کیوس کریٹ کریں واشنگٹن میں ہینڈ گرینیڈ یعنی کہ سمبولکلی. اور ہینڈ گرینیڈ کس کو کہہ رہے ہیں؟ ٹرمپ کو کہہ رہے ہیں کہ جا کے اندر وہ ایک بالکل ہی کیوس کریٹ کرے تاکہ نئی چیز ہو. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے اندر بھی آپ بات کریں لوگوں سے, ان کا یہی خیال ہے. اور لوگ تو کچھ تو یہ کہتے ہیں, ہم 2 دن سے بات کر رہے ہیں مختلف لوگوں سے, وہ کہتے ہیں جی اگر ٹرمپ نے اتنی محمل واحیات اور خرافات نہ باتیں کی ہوتی تو ٹرمپ کا جو ایک ایٹیٹیوڈ تھا کہ جی میں آؤں گا اور میں چیزوں کو تہس نہس کروں گا, تو کہتے ہیں لوگ کہ یہ ٹرمپ جیت جاتا لیکن اس کے چاہے خواتین ہو, چاہے ہسپینکس ہو, چاہے مسلمان ہو, سب کو اس نے ایلینیٹ کیا ہے. لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گی کہ ہلری کلنٹن ایکسپیکٹڈ ہے بٹ ہو نوز. جی انجم صاحب کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ اچھا کیا وہاں پر ایسے کمپین جو ہے نسیم زہرا پاکستان میں اور امریکہ کی جو ویژول جو نظر آتی ہے کمپین, اس میں ذرا فرق کیا, ذرا وہ تو ہمیں سمجھائیں. دیکھیے نا, ایک تو خیر کیمپین جو ہے یہاں آپ دیکھتے ہیں کہ دونوں جو مین کینڈیڈیٹ ہیں وہ اسی طرح کی بات چیت کر رہے ہیں کہ وہ, اور مین بھی کیا, یہاں ایک ٹرمپ ہیں جنہوں نے امریکہ کی جو ایک کیمپین نارمل ہوتی ہے جہاں کہ جی چلے آپ ایشوز پہ بات کرتے ہیں, تھوڑا بہت آپ دوسروں کو کے خلاف نیگیٹو بات کرتے ہیں, لیکن جو مختلف بات ہے وہ ٹرمپ ہے. ٹرمپ نے تو دیکھیے نا, ٹرمپ نے تو ہر کوئی کسر ہی نہیں چھوڑی. ٹرمپ نے خواتین کے حوالے سے بھی بات کی, انہوں نے ہلری کلنٹن کی بھی گالی گلوچ کی. اگر ان کی جو کیمپین, بہت بہت شکریہ نسیم زہرا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. وقت بالکل ختم ہو گیا ہے لیکن جانے سے پہلے میں چاہوں گی کہ انجم صاحب آپ ایک چھوٹا سا کامنٹ کر دیں, بڑا مختصر صاحب. پاکستانی کے حوالے سے ہلری جو ہے وہ ہمیں زیادہ سوٹ کرتی ہے جی سلمان صاحب. میں کہتا ہوں کہ دیکھیں ہلری کے آنے سے پاکستانیوں کو کوئی بڑی ایکسپیکٹیشن لگانی چاہیے. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ کوئی بڑا فرق نہیں آیا. میں بھی یہی کہوں گا کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, جو کرنا ہے ہم نے کرنا ہے. کیا ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, اور ہماری افغانستان کے اوپر کیا پالیسی ہے وہ ہم نے ڈٹرمن کرنا ہے. بہت بہت شکریہ آپ سب کا. مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.